बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं हसन चीमा। भारत की तरफ से आज जो जारहियत का मुजाहरा किया गया, पाकिस्तान एयरफोर्स और आर्मी ने पूरी कुव्वत के साथ उसका जवाब दिया है। आप देखें कि ये जो जंग होती है, इसके पीछे जो है वो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो कार फरमा होती हैं। बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से जो जंग की नौबत आती है, वो इसके पीछे बहुत सारे अनासर होते हैं। अब ये देखें कि भारत ने ये सिर्फ़ यकमुश्त जो है वो पाकिस्तान के ऊपर अटैक नहीं कर दिया। ये बहुत दिनों की प्लानिंग, इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो इन्वॉल्व होंगे, जिसकी वजह से इंडिया ने जो है आज पाकिस्तान के 6 डिफरेंट लोकेशंस के ऊपर अटैक किए हैं। इन अटैक्स के साथ ऑलमोस्ट जो है वो 26 कैजुअलिटीज़ हुई हैं। इनोसेंट पीपल ऑफ पाकिस्तान जो है उनको अटैक किया गया और 26 जो है ना इसमें शहादतें हुई हैं और ऑलमोस्ट जो है ना 46 पीपल दे आर इंजर्ड। 46 लोग जो हैं वो इन अटैक्स में ज़ख्मी हुए हैं। ये 6 डिफरेंट लोकेशंस के ऊपर जो है ना वो इंडिया ने जो है ना ये हमला किया। अब इसमें जो सोचने की बात है वो ये है कि ये जंग का जो टाइम आया है या जो इंडिया ने ये जो अटैक्स किए हैं, इसके पीछे जैसे मैंने पहले बोला कि बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हो सकते हैं। ये यानी एट अ टाइम जो है वो इंडिया ने डिसाइड नहीं किया कि या कुछ उसने डिसाइड किया और उसने पाकिस्तान के ऊपर जो है ना वो अटैक करना शुरू कर दिया। अब देखें कि इसमें बहुत सारे इंटरनेशनल फैक्टर्स भी होंगे, बहुत सारी दूसरे लोगों को भी, दूसरे कंट्रीज़ की भी इंडिया को थपकी होगी। अब देखिए जब पहलगाम अटैक हुआ तो इसमें बहुत सारे कंट्रीज़ ने इंडिया का साथ भी दिया। आप देखें ऑस्ट्रेलिया था, अमेरिका था, कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ थे, उन्होंने भी कहा कि जी ये दहशतगर्दी हुई है। तो इंडिया को थोड़ा-सा हौसला मिला लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं हो रही थी कि वो पाकिस्तान के ऊपर अटैक करता। लेकिन फाइनली उसने जो है ये जारहियत की है और उसने पाकिस्तान के ऊपर जो अटैक किया है, लेकिन उसको इस चीज़ का काफ़ी अच्छा आंसर मिला है। पाकिस्तान एयर फ़ोर्स और आर्मी ने बड़ा भरपूर जवाब दिया इंडिया को। ये जो कैजुअलिटीज़ हुई हैं, इसके बदले में आप देखें कि पाकिस्तान ने उनका बहुत भारी नुकसान किया है। अब इंडिया की तरफ से मुज़फ़्फ़राबाद के ऊपर 70 जो फ़ाइटर जेट तैयारे थे, उसके साथ जो है वो मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ उन्होंने जो है वो अपना सफ़र किया और उन्होंने मुज़फ़्फ़राबाद के ऊपर जो है ना वो 70 जहाज़ों के साथ 70 फ़ाइटर जेट तैयारे जो हैं, उनके साथ जो है वो मुज़फ़्फ़राबाद के ऊपर अटैक किया। पाकिस्तान ने तकरीबन जो है वो 27 जेट तैयारे थे पाकिस्तान के पास जो फ़ाइटर तैयारे थे, तकरीबन इंडिया के आधे से भी कम। लेकिन जो पाकिस्तानी पायलट थे, जो एयर फ़ोर्स के पायलट्स थे, उन्होंने बड़ी कायदाना और माहिराना सलाहियतों के साथ इंडिया के जो जहाज़ थे, 70 जहाज़ों के मुकाबले में जो आधे से भी कम जहाज़ थे, वो उनके साथ जो है ना वो ऑपरेशन किया। आप देखें ये जो इसको कहते हैं 1 घंटे तक जो है ना, ये पायलट्स जो है ना वो बेहतर तरीके से जान सकते हैं कि 1 घंटे से ये जो क्रोलिंग कॉम्बैट हुई है, 1 घंटे तक अगर सिंपल वर्ड्स में बात की जाए तो 1 घंटे तक ये ऑपरेशन जारी रहा है। और ये जो कॉम्बैट है, ये 1 घंटे तक जारी रहा। आप देखें कि ये जैसे मैंने पहले बोला कि ये एयर फ़ोर्स के पायलट्स ही जान सकते हैं कि ये कितना मुश्किल ऑपरेशन था। ये ऑपरेशन जो है, ये बीवीआर के साथ किया गया। ये ऑलमोस्ट 1 घंटे तक जो है ना, ये ग्रोलिंग कॉम्बैट हुआ बीवीआर के साथ। ये बियॉन्ड विजुअल रेंज कहते हैं इसको, बीवीआर को कहते हैं बियॉन्ड विजुअल रेंज। ये बहुत मुश्किल ऑपरेशन होता है। आप देखें कि ना सिर्फ़ ये पाकिस्तानी पायलट्स के साथ बल्कि दूसरी तरफ भी पसीने छूट गए होंगे कि कितना मुश्किल ऑपरेशन होता है ये। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी पायलट्स ने, जैसे मैंने पहले बोला कि बड़ी माहिराना जो है ना सलाहियतों के साथ इंडिया के 5 जहाज़ जो हैं, फ़ाइटर जेट जो हैं वो गिरा दिए और इंडिया को इसका बहुत ही भरपूर जो है वो जवाब दिया गया। अब जब ये मुज़फ़्फ़राबाद के ऊपर अटैक हो रहा था, तो साथ ही वो साउथ की तरफ भी जो है वो इंडिया ने मूव किया। अब पाकिस्तानी जो पायलट्स थे, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपनी साउथ यानी बहावलपुर की तरफ भी उन्होंने जो है वो वहाँ पे भी हमारे जेट तैयारे जो हैं वहाँ पे भी पहुँच गए। लेकिन चूँकि एयर चीफ़ ने ये डिसाइड किया हुआ था कि हम
صرف ایک ہی جو ہمارا پوائنٹ ہوگا اس پہ کامبیٹ کریں گے، یعنی ایک ہی ہمارا پوائنٹ ہوگا جہاں پہ ہم جو ہے اس کامبیٹ کو، اس آپریشن کو ایک ہی پوائنٹ کے اوپر فوکس کریں گے۔ باقی جو بہاولپور کی طرف تھا، انہوں نے کیا کیا ہے کہ ہمارے جو ایئر چیف تھے انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ جو ساؤتھ ہے یعنی بہاولپور والی سائڈ پہ صرف انہوں نے جو انڈین جہاز تھے ان کو پل بیک کیا، کیونکہ وہاں پہ ایشو یہ ہو سکتا تھا اگر راکٹ چلتے تو وہ انٹرنیشنل بارڈر کی دوسری طرف جا کے گرتے، یہ اکراس انٹرنیشنل بارڈر جو ہے نا وہ میزائلز گر سکتے تھے، لہٰذا جو ایئر چیف نے جو ان کا ڈیسائیڈنگ پوائنٹ تھا وہ صرف مظفر آباد تھا، اور پھر ایک جو ٹارگٹ تھا اس کو فوکس کرنے کی وجہ سے ایئر چیف کی جو تھنکنگ تھی وہ بڑی پازیٹیو تھی، انہوں نے بڑی جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے اپنے پوائنٹ کو جو ہے وہ چوز کیا، اور الحمدللہ جو پاکستانی پائلٹس تھے انہوں نے 5 فائٹر جیٹ طیارے انڈیا کے گرا دیے، اور یہ مصدقہ اطلاعات ہیں، انڈیا کی طرف سے بھی اس کو جو ہے وہ اس کی تصدیق کی گئی ہے۔ دوسری طرف لائن آف کنٹرول میں چکوٹی سیکٹر کے اوپر بھی انڈیا نے سفید جھنڈا لہرا دیا۔ انڈیا کے سفید جھنڈا لہرانے کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے اپنی جو شکست ہے اس کو تسلیم کیا ہے، انہوں نے چکوٹی سیکٹر کے اوپر سفید جھنڈا لہرانے کے بعد جو ہے انہوں نے یہ انڈیکیشن دی کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے شکست قبول کی ہے، لہٰذا انہوں نے سفید جھنڈا لہرا دیا۔ دوسری طرف جو چورا کمپلیکس ہے وہاں پہ بھی انہوں نے صبح کے وقت جو ہے وہ سفید جھنڈا لہرایا۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ انڈیا کی جو پھرتیاں ہیں، ایک طرف وہ اس طرح کی جو ہے نا بدماشیاں کرتا ہے، اس طرح سے وہ پاکستان کے اوپر اٹیک کر رہا ہے، لیکن جو ہماری آرمی ہے اس نے اس کے بہت سارے جو سیکٹر ہیں، جو ان کی چیک پوسٹ ہیں، ان کو بھاری نقصان پہنچایا ہے۔ اور جیسے کہ میں نے آپ کو بولا کہ چورا کمپلیکس کے اوپر بھی انہوں نے صبح کے وقت جو ہے نا وہ سفید جھنڈا لہرا دیا تھا، جس کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے یہاں بھی جو ہے وہ انہوں نے اپنی شکست قبول کی۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ جو آپریشن شروع ہوا تھا، یہ پہلگام میں جو فالس فلیگ آپریشن سے شروع ہوا، اور اب یہ سفید جھنڈے پہ آ کے ختم ہو رہا ہے۔ وائس مارشل ریٹائرڈ مسعود صاحب جو ہیں، میں ان کا انٹرویو سن رہا تھا جب یہ آپریشن ہوا مظفر آباد والا، تو میں وہ آپریشن سن رہا تھا، میں ان کی وہ گفتگو سن رہا تھا، وہ بول رہے تھے کہ پاکستانی جو ایئر فورس ہے اس نے ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا، جس بہادری کے ساتھ اور جس ماہرانہ قیادت کے ساتھ، ماہرانہ صلاحیتوں کے ساتھ انہوں نے انڈیا کو جواب دیا، اس کی مثال نہیں ملتی۔ ایئر فورس نے اپنی جو سابقہ روایات تھیں ان کو برقرار رکھا اور قوم کا جو ہے وہ سر فخر سے بلند کیا۔ لیکن میں جب ایئر وائس مارشل کی ریٹائرڈ جو مسعود صاحب ہیں ان کی گفتگو سن رہا تھا تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ اتنا اچھا جو پاکستانی ایئر فورس نے جو ہے وہ پرفارم کیا ہے اور انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا ہے، اس کے باوجود بھی ان کے باتیں سن کے لگ رہا تھا کہ ان میں کوئی مغروریت نہیں ہے۔ یہ جو ایئر فورس نے جو کارنامہ سر انجام دیا ہے، اس کو وہ بڑے اچھے لفظوں میں جو ہے وہ اس کی تعریف کر رہے تھے، لیکن کوئی انڈیا کی طرح انہوں نے دھمکیاں نہیں دی، کوئی گدڑ ببکیاں نہیں ہیں، کوئی انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی جو کہ ان ایتھیکل ہو۔ انہوں نے اس ساری کامیابی پہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ اللہ ہی کی ذات ہے جس نے جو ہے نا آج پاکستان کو سرخرو کیا ہے اور ہمیں یہ کامیابی ملی ہے۔ دیکھیں ابھی بھی ہمارے جو مطلب اس رینک کے لوگ ہیں، اس طرح کے لوگ ہیں جو کہ اچھی صلاحیتوں کے مالک ہیں، اور وہ جو ہیں ان کے اندر قائدانہ صلاحیتیں بھی ہیں، اور وہ بہت اچھے لوگ ہیں۔ کہ دیکھیں اتنی بڑی کامیابی کے باوجود بھی انہوں نے بڑے اچھے انداز میں اور بڑے نپے تلے الفاظ میں انہوں نے اپنی جو ایئر فورس ہے اس کی تعریف بھی کی، لیکن ان کے الفاظ سے ایسا کچھ نہیں لگا کہ ان کو ایسے لگے کہ بھئی وہ کچھ غرور میں آئے ہوئے ہیں، وہ بڑے مطلب سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی ہے۔ تو میرا یہ ساری بات سنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ الحمدللہ ابھی بھی ہمارے پاس ایسے لوگ ہیں جو بہت ڈیسنٹ ہیں، اور اتنے سارے معاملات کے باوجود بھی انہوں نے بڑی عاجزی اور انکساری، بڑے ہمبل طریقے سے انہوں نے جو ہے نا وہ ساری جو سچویشن تھی اس کو بیان کیا۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔